सिविलाइजिंग द नेटिव एजुकेटिंग द नेशन लेक्चर 4। यहाँ पे हम कुछ सब टॉपिक्स पढ़ेंगे। पहला जो है द डिमांड फॉर मॉरल एजुकेशन, जो ये दलील थी, आर्ग्यूमेंट था, प्रैक्टिकल एजुकेशन जो था, इट वाज स्ट्रांगली क्रिटिसाइज्ड बाय द क्रिश्चियन मिशनरीज इन इंडिया इन द 19th सेंचुरी। अगर हम मिशनरी की बात करेंगे, मिशनरी हम बोलते हैं पर्सन सेंट ऑन रिलीजियस मिशन टू अ फॉरेन कंट्री। क्रिश्चियन मिशनरी हम इसको बोलते हैं पर्सन सेंट टू प्रमोट क्रिश्चियनिटी इन ए फॉरेन कंट्री। तो ये जो मिशनरीज थे, इन्होंने क्या फील किया कि मॉरल कैरेक्टर तब ही लोगों में डेवलप होगा जब इनमें क्रिश्चियन एजुकेशन होगी। मॉरलिटी जो है वो इम्प्रूव होगी क्रिश्चियन एजुकेशन से। अंटिल 1813 ईस्ट इंडिया कंपनी जो है इट वाज अगेंस्ट दिस मिशनरी एक्टिविटीज़ इन इंडिया, क्योंकि इसको डर था कि मिशनरी एक्टिविटीज़ जो है ये हमारे अगेंस्ट, जो यहाँ की लोकल पॉपुलेशन है, ये हमारे अगेंस्ट शक पैदा करेंगे। जो ब्रिटिश की प्रेजेंस थी इंडिया में, एज पर दिस ब्रिटिश के जो मिशनरी एक्टिविटीज़ है ये हमारे खिलाफ भड़काएंगे, जो लोकल पॉपुलेशन है उनको हमारे खिलाफ भड़काएंगे। तो बहुत वक्त तक इन्होंने कोई इंस्टीट्यूट नहीं खोला अंडर ब्रिटिश कंट्रोलर टेरिटरीज और विद इन ब्रिटिश कंट्रोलर टेरिटरीज। और बाद में जो मिशनरीज थे, इन्होंने एक मिशन सेटअप किया सिरमपुर में, जो कंट्रोल था दनिश ईस्ट इंडिया कंपनी। इट वाज अंडर दिस कंपनी। तो प्रिंटिंग प्रेस इस्टेब्लिश की गई 1800 में। इसी तरह कॉलेज इस्टेब्लिश किया गया 1818 में। और 19th सेंचुरी मिशनरी स्कूल जो है ऑल ओवर इंडिया सेटअप किए गए आफ्टर 1857। जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, इट वाज रिलक्टेंट टू डायरेक्टली सपोर्ट मिशनरी एजुकेशन। मिशनरी एजुकेशन को ये डायरेक्टली सपोर्ट नहीं करते, उसमें ये रजामंद न थे। लेकिन इनको दूसरी ओर पता था कि अगर हम कोई अटैक, जो लोकल कस्टम्स है, प्रैक्टिस है, बिलीव्स है, रिलीजियस आइडियाज़ हैं, उन पर अगर हम कोई अटैक करेंगे तो यहाँ जो नेटिव्स है, नेटिव ओपिनियंस जो है, उनमें गुस्सा आ जाएगा। व्हाट हैपेंड टू द लोकल स्कूल्स? अब हम देखेंगे लोकल स्कूल जो थे उनको क्या हो गया। जो चिल्ड्रन थे पहले पे ब्रिटिश टाइम्स में, हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि उस टाइम किस तरह का एजुकेशन था, किस तरह स्कूल जाते थे, क्या जाते भी थे, नहीं जाते थे। तो कुछ स्कूल्स वहाँ पे थे, उनको क्या हो गया ब्रिटिश रूल में। द रिपोर्ट ऑफ विलियम आदम का अगर हम रिपोर्ट देखेंगे 1830s में, विलियम आदम जो स्कॉटिश मिशनरी था, इसने टूर किया बंगाल और बिहार। तो इसको क्या कंपनी ने इसको क्या कहा था कि आप रिपोर्ट पेश करो ऑन द प्रोग्रेस ऑफ एजुकेशन इन वेनिकुलर स्कूल। वेनिकुलर यानी कि देसी स्कूल, वेनिकुलर बोलते हैं देसी, मुकामी, उनके बारे में आप रिपोर्ट सबमिट करो। रिपोर्ट जो इसने सबमिट किया, इट वाज इंटरेस्टिंग। आदम जो था, विलियम आदम, इसने देखा ओवर 1 लाख पाठशालाज, उस टाइम जो थे पाठशालाज हुआ करते थे बंगाल और बिहार में। कितने थे? 1 लाख। और ये छोटे छोटे इंस्टीट्यूशन थे, इनमें 20 से ज़्यादा स्टूडेंट्स नहीं थे। मगर अगर हम टोटल बच्चों की बात करेंगे इन पाठशालाज में, तो वहाँ पे 20 लाख बच्चे हम देखते थे, जो एज़ पर दिस आदम रिपोर्ट हम देखते हैं। और ये जो इंस्टीट्यूशंस थे, दे वर सेट अप बाय वेल्दी पीपल, जो अमीर लोग थे वो ये बनाते थे, या जो लोकल कम्युनिटी थी वो बनाती थी, या कभी कभार क्या होता था, जो टीचर होता था जिसको गुरु बोलते थे उस टाइम, वो ये स्कूल्स बनाता था। और ये जो सिस्टम ऑफ एजुकेशन था, इट वाज फ्लेक्सिबल। कुछ चीज़ जो थे यहाँ पे जो हम देखते हैं आज प्रेजेंटली स्कूल में, थोड़े बहुत थे, लेकिन ज़्यादातर हम देखते हैं बहुत डिफरेंस थी। जैसे देयर वाज नो फिक्स्ड फी, कोई फिक्स्ड फी नहीं था। नो प्रिंटेड बुक्स, नो सेपरेट स्कूल बिल्डिंग, बेंचेस नहीं हुआ करते थे, चेयर्स नहीं हुआ करते थे, नो ब्लैक बोर्ड्स, नो सिस्टम ऑफ सेपरेट क्लासेस, नो रोल कॉल रजिस्टर्स, कोई एनुअल एग्जामिनेशन नहीं था, रेगुलर टाइम टेबल नहीं था। और कुछ जगहों पर क्या होता था, बनियन ट्री के अंडर ये क्लास लेते थे। बाकी जगहों पे हम देखते हैं कि कॉर्नर ऑफ विलेज शॉप या टेम्पल में क्लासेस लेते थे, या गुरुज होम जो था वहाँ पे क्लास लेते थे। फी जो था दैट वाज डिपेंडेंट ऑन इनकम ऑफ पेरेंट्स के, जो रिच हुआ करते थे वो ज़्यादा फ़ी देते थे एज कम्पेयर टू पुअर। टीचिंग जो थी वो ज़ुबानी थी, ओरल थी, और गुरु जो था वो डिसाइड करता था क्या उसको पढ़ाना है इन अकॉर्डिंग्स विद नीड्स ऑफ स्टूडेंट्स को क्या चाहिए था, क्या नीड थी, वही पढ़ाता था। स्टूडेंट्स जो थे वो सेपरेट अलग अलग क्लासों में नहीं थे, एक जगह पे इकट्ठे बैठा करते थे। गुरु जो था वो उनके साथ इंटरेक्ट करता था विद ग्रुप्स ऑफ चिल्ड्रन विद डिफरेंट लेवल्स ऑफ लर्निंग। और जो विलियम आदम है, तो एज पर दिस रिपोर्ट कि ये जो फ्लेक्सिबल सिस्टम था, ये लोकल नीड्स जो थे उनके बिल्कुल उनको सूट करता था। जैसे क्लास जो थे
جب ہارویسٹنگ کا سیزن ہوتا تھا یعنی کہ کٹائی کا سیزن ہوتا تھا، جب فصل کاٹنے کا سیزن ہوتا تھا، اس ٹائم چلڈرن جو تھے وہ اسکول نہیں آتے تھے، وہ فیلڈز میں کام کرتے تھے. اور جب یہ کٹائی کا کام ختم ہوتا تھا، کراپس جب ہارویسٹ ہوتے تھے، تب جا کے پھر پاٹھشالہ اسٹارٹ ہوتے تھے. اس کا مطلب چلڈرن جو تھے پیزنٹ فیملیز کے، کسانوں کے، وہ بھی پڑھتے تھے. نیو روٹینز، نیو رولز. اب اپ ٹو دا مڈ 19th سینچری دا کمپنی جو تھی، اس کا جو پرائمری کنسرن تھا دیٹ واز آن ہائر ایجوکیشن. تو اس نے کیا کیا، لوکل پاٹھشالہ جو تھے ان کے کام میں کوئی انٹرفیئر نہیں کیا. لیکن 1854 کے بعد کمپنی جو ہے اس نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہمیں یہ جو سسٹم آف وینیکیور ایجوکیشن ہے اس کو امپروو کرنا ہے. تو انہوں نے کیا کیا، یہ تب جا کے ہوگا جب اس میں ایک اچھا سسٹم ہم لائیں گے، جب ہم روٹینز اس میں لائیں گے، یعنی کہ معمولیات طریقہ کار جس کو ہم بولتے ہیں، جب ہم رولز اس میں اسٹیبلش کریں گے، جب ریگولر انسپیکشنز ہوں گے. تو یہ کس طرح سے ہوا، کون سے میجرز اس کے لیے کرنے پڑے. تو انہوں نے کیا کیا، جو کمپنی تھی اس نے اپوائنٹ کیا نمبر آف گورنمنٹ پنڈتس، جن کو چارج تھی ٹو لک آفٹر 4 پاٹھشالاز 4 or 5 اسکولز. تو یہ جو کام تھا، پنڈت جو تھا اس کو جانا تھا ان اسکولز میں، ان پاٹھشالاز میں، اور وہاں پہ اسٹینڈرڈ آف ٹیچنگ جو تھا اس کو امپروو کرنا تھا. ہر ایک گرو جو تھا اس کو پیریڈک رپورٹس دینے تھے، ٹائم اس کو رپورٹ سبمٹ کرنے تھے. اور اس کو کلاسز جو لینے تھے ریگولر ٹائم ٹیبل کے حساب سے. ٹیچنگ جو تھی ناؤ اٹ واز بیسڈ آن ٹیکسٹ بکس. اب اورل ٹیچنگ نہیں تھی، اورل لرننگ نہیں تھی، اور جو لرننگ تھی اٹ واز ٹیسٹڈ لرننگ، جو اب ٹیسٹ ہوتی تھی تھرو سسٹم آف اینول ایگزامینیشن. اب اینول ایگزامینیشن ہونے لگی، اسٹوڈنٹس جو تھے اب ان کو فی دینا پڑا اور ریگولر کلاسز اٹینڈ کرنے پڑے. اپنی سیٹس جو ان کے تھے وہاں پہ بیٹھنا پڑا، اور جو نئے رولز ہے، نیو رولز آف ڈسپلن جو تھے وہ اڈاپٹ کرنے پڑے. پاٹھشالہ جو تھے جنہوں نے نیو رولز ایکسیپٹ کیے، ان کو گورنمنٹ گرانٹس ملے، ان کو گورنمنٹ نے سپورٹ کیا. اور جنہوں نے اس سسٹم کو نکارا تو وہ کوئی گورنمنٹ گرانٹ، گورنمنٹ سپورٹ ان کو نہیں ملتا تھا. تو اوور ٹائم جو گروز تھے جنہوں نے اپنی مطلب جو انڈیپینڈنٹ تھے، جنہوں نے گورنمنٹ کے ساتھ گورنمنٹ کی جو نیو رولز ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کیے تھے، تو ان کو مشکل ہو گیا. اب وہ کمپیٹ نہیں کر پا رہے تھے. جو گورنمنٹ ایڈڈ پاٹھشالاز وغیرہ تھے ان کے ساتھ ان کا اب کمپیٹ نہیں ہو رہا تھا. تو نئے رولز اور روٹینز جو تھے یہاں پہ کیا تھا، ارلیئر سسٹم میں چلڈرن جو تھے پور پیزنٹ فیملیز کے، وہ بھی پاٹھشالاز جایا کرتے تھے کیونکہ فکسڈ ٹائم ٹیبل نہیں تھا. اور اب جب نیا فکسڈ ٹائم ٹیبل بنا، اب ایک ڈسپلن جو آیا، اب نیا سسٹم جو آیا، تو اس میں ریگولر اٹینڈنس ہوا کرتی تھی. ہارویسٹ ٹائم میں بھی ریگولر اٹینڈنس ہوا کرتی تھی. چلڈرن جو غریب آ چکے تھے چونکہ وہ کام کرنے کے لیے اپنے فیلڈوں میں جاتے تھے، اسی لیے وہ اسکول اٹینڈ نہیں کر پاتے تھے. اور یہ جو اسکول اٹینڈ نہیں کر پانا اس کو انڈسپلن مانا جاتا تھا، اور یہ ثبوت تھا کہ ان کو کوئی خواہش نہیں ہے لرننگ کا یا ایجوکیشن حاصل کرنے کا.